हेडलाइंस आपने मुलाजा के बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि कराची में जारी लॉकडाउन में नरमी की गई है। हफ्ते में सिर्फ एक रोज़ इतवार को कारोबार बंद होगा। शहर में कारोबार रात 10 बजे तक कराची की इजाज़त मिल गई है। आपको अपडेट करें कि कराची के ताज इरफान रिजवान साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया। एक अहम खबर है आपके लिए, तमाम ताजरों के लिए, कि जुमे के रोज़ को कारोबार करने की इजाज़त होगी। क्या कहेंगे इस पर? जी, सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूंगा नासिर शाह साहब का। उन्होंने इस सिलसिले में बड़ी हमारी मामलत की और सीएम साहब ने जो है उनको इंस्ट्रक्शन दी। सीएम साहब का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। देखिए, अब काफ़ी महीनों से जो है वो जुम्मे की छुट्टी जो है वो बंद रोकी खत्म हो गई भी थी, ताकि लोग जो है बेचारों, आप समझ सकते हैं, महीने में लोगों का कारोबार नहीं हो पा रहा था, किराया नहीं निकाल पा रहे थे और बहुत से जो है दुकानदार जो है अपने अखराजात पूरे नहीं कर पा रहे थे। तो सिंध गवर्नमेंट ने एक अच्छा इनिशिएटिव लिया, उसका शुक्रिया अदा करते हैं। और जहाँ तक है आपको बता चलूँ, अब कराची में, डिस्ट्रिक्ट साउथ में और कराची में 44% लोगों ने वैक्सीन करा ली है जी। अब ये सिलसिला जो है ख़त्म होना चाहिए। इसके अलावा जो कराची में जो पॉजिटिव रेशो है वो भी कम हो गया है। तो अब जो है कारोबार जो है वो खुलने चाहिए और जो भी कारोबार बंद है, जैसे डाइन आउट है जी। और शादी हॉल जो इंडोर हैं, वो भी खुलने चाहिए। इंशाल्लाह इसमें भी एक अच्छी पेशरफ्त होगी और ये कारोबार भी इंशाल्लाह बहुत जल्द जो है खुल जाएंगे। रिजवान इरफान साहब, आपने इस बात का जिक्र किया कि वैक्सीनेशन मुकम्मल हो चुकी है और साथ ही साथ कोरोना वायरस की जो कमी है वो भी वाक़या हुई है, लेकिन आज की रिपोर्ट ये है कि जो कोरोना वायरस के शरह में इजाफा है वो 10% तक हो चुका है और 1024 केसेस सामने आए हैं। क्या आप लोगों की जिम्मेदारी अब ज़्यादा नहीं हो जाएगी, क्योंकि मार्केट्स खुल चुकी हैं, लोग वहाँ पर आएंगे, तो अगर जो लोग वहाँ पर मौजूद हों उनकी वैक्सीनेशन का अमल क्या आप लोग करेंगे? बिल्कुल, हमने गवर्नमेंट ऑफ सिंध को भी कहा है कि यहाँ जो है आप वैक्सीनेशन सेंटर जो मोबाइल है वो खड़ी कराएं, ताकि जो लोग आएँ उनको भी वैक्सीन कराएं। हमने अपने दुकानदारों को तकरीबन 80 से 85% लोगों को वैक्सीन करा ली है और लोग भी कर रहे हैं। इंशाल्लाह जो है ज़्यादातर जो लोग वैक्सीन हो जाएंगे, इससे जो है कारोबार भी बेहतर होगा और जो पॉजिटिव रेशो है वो भी इंशाल्लाह कम होगा। रिजवान साहब, ये बताइएगा कि जो कस्टमर आप ताजरों के पास आएंगे, आप उनको कैसे माइल करेंगे कि वो मास्क पहन के रखें, हैंड सैनिटाइजर यूज़ करें? आपने वहाँ पर इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं तमाम तर मार्केट्स में? देखिए, ये जो मास्क की जो बात कर रहे हैं, हम तो अपने दुकानदारों को कह सकते हैं मास्क पहनना। ये जो आवाम की जो है जिम्मेदारी हुकूमत की है, हुकूमत इस पर जो पाबंदी करे, आप उसको चेक करें। आप जो है जो शाहराह हैं उसको भी चेक किया जाएगा कि कोई मास्क नहीं पहना हुआ। इसको जो हम अपने दुकानदारों को तो रोक सकते हैं, लेकिन आवाम को नहीं। लेकिन पूरी कोशिश करेंगे कि लेकिन लोग जो रिजवान है साहब, जो स्टेक होल्डर्स आपके कस्टमर्स भी हैं, वहाँ पे जब आएंगे, अगर कोरोना वायरस फैलता है तो फिर से आपको पाबंदी का सामना हो सकता है। तो क्या ये कन्वीनियंट नहीं होगा कि आप लोग उन कस्टमर्स से कहें कि मास्क पहने और हो सके तो अपना जो वो वैक्सीन कार्ड है वो अपने साथ लेके आया करें? बिल्कुल, ये भी हम करेंगे इंशाल्लाह, आपने बताया है। और इसको जो है इंशाल्लाह पॉजिटिव रेशियो इंशाल्लाह कम करेंगे। और ये जो मास्क पहनने की बात करें तो गवर्नमेंट से भी कहेंगे कि जितने भी ताजरों को वो मुफ्त जो है फराहम करें मास्क, ताकि लोग जो है हम अपनी दुकानों भी रखें और कस्टमरों को भी इसको दें। जी ठीक है। रिजवान इरफान कन्वीनियर ताजर कमेटी हमारे साथ मौजूद थे और बता रहे थे कि 12 बजे तक डाइन आउट की इजाज़त भी दे दी गई है। इसके बाद तमाम तर SOPs को फॉलो किया जाएगा ताकि दोबारा से बंदिश का सामना ना रहे। शहर में कोरोना वायरस से मजीद 33 जानें चली गई हैं, जबकि वायरस से मुतासर 718 नए मरीज सामने आए। महकमा सेहत सिंध के मुताबिक सबसे ज़्यादा हलाकतें ज़िला अशरकी में रिपोर्ट हुई, जहाँ 24 घंटों में कोरोना वायरस से मजीद 9 अफराद जाँ बहक हुए, जबकि 239 नए केसेस सामने आए हैं। ज़िला वस्ती में 7 हलाकतें और 84 मरीज रिपोर्ट हुए। ज़िला कोरंगी, ज़िला जनूबी और गरबी में 5 अफराद जान से गए। ज़िला मरीर में सबसे कम 2 अमवात रिपोर्ट हुई। गुज़श्ता रात की बारिश के बाद शहर के मुख्तलिफ सड़कों पर पानी जमा है। गुरु मंदिर पर बारिश का पानी खड़ा होने से ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासर है। शहरियों का कीमती वक्त ट्रैफिक जाम में ज़ाया हुआ। रिपोर्ट कर रहे हैं ताबिश कफीली। शहरियों के लिए बारिश का मौसम ना सिर्फ खुशगवार है बल्कि दुश्वार भी। बारिशों के साथ बिजली जाना और पानी का खड़ा होना कराची वालों के लिए मामूल बन गया। गुरु मंदिर पर बारिश का पानी जमा होने से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इतनी परेशानी है, ट्रैफिक जाम, हर चीज जाम, ये जिंदगी नहीं है सर। गुरु मंदिर पर नाजिमाबाद, गोलीमार, जेल रोड, कश्मीर रोड, सदर और सोल्जर बाजार का ट्रैफिक आकर मिलता है। इस सड़क पर बारिश का पानी जमा होने के बाइस दीगर सड़कों पर भी ट्रैफिक का दबाव रहा,
20 मिनट का रास्ता 45 मिनट में तय होने पर शहरी बरहम हुए। जगह जगह पानी, कचरा ढेर, इतनी ट्रैफिक जाम है। जो रास्ता हम लोग 20 मिनट में तय करते थे, आज वही मैंने 45 मिनट में किया है। शहरियों का मुतालबा है कि बल्दिया उज़्मा कराची मानसून से निपटने के लिए मौसर हिकमत अमली बनाए और इस पर अमल करे ताकि शहरियों को बारिश के बाद खड़े होने वाले पानी की वजह से मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। कैमरामैन हमजा राजपूत के साथ ताबिश कफीली, सिटी 21। बारिश से नुमाइश चौरंगी के करीब सड़क बैठ गई। सड़क में गड्ढा पड़ने की वजह से इंटरसिटी कोच उसमें धंस गई, जिसे निकाल लिया गया है। ताबिश कफीली की रिपोर्ट देखिए। शहर कैद में बारिश ने इदारों की कारकर्दगी का पोल खोल दिया। नुमाइश चौरंगी पर बरसात के बाद सड़क बैठ गई। इस दौरान वहां से गुजरने वाली इंटरसिटी कोच इसमें धंस गई। गाड़ी गड्ढे में धंसी तो ट्रैफिक पुलिस ने फौरी कार्रवाई करते हुए बस को इसमें से निकाला और मुताल्लिका इदारों को इत्तला दी। रोड हमारा बैठ गया था ये, तो उसमें ये पैचेज जो है बड़े वाले पड़ गए थे और एक गाड़ी भी आपने देखा था फंस गई थी। उसको हमने विद इन 15 मिनट्स जो है अपने सुपीरियर को बता के डीआई साहब ट्रैफिक और एसएसपी साहिबा ईस्ट, हमने वो गाड़ी फौरन रिमूव कराई। इधर केएमसी अमले ने मौके पर पहुंचकर गड्ढे को भर दिया। केएमसी अमले ने गड्ढा पड़ने की वजह वाटर बोर्ड की जानिब से जेर जमीन पानी की लाइन के लिए की जाने वाली खुदाई को करार दिया। वाटर बोर्ड ने अपनी कोई लाइन वगैरह डाली है सेवरेज की के पानी की मूवमेंट के लिए। खड्डा काफ़ी दिनों से ओपन था, बारिश आई उसमें पानी भरा है। अब जो उन्होंने ठस बोर मारा उसके अंदर से पानी रिसा है, तो मिट्टी ने अपनी जगह छोड़ दी। वहीं से कोई लोडिंग गाड़ी आई है तो उसकी वजह से खड्डा ये बैठ गया है। केएमसी अमले का कहना है कि मानसून के बाद सड़क की पुख्ता तामीर की जाएगी, जबकि ट्रैफिक पुलिस की जानिब से फौरी कार्रवाई के बाद शहरी भी किसी बड़े हादसे से महफूज रहे। कैमरामैन साजिद अली के साथ ताबिश कफीली, सिटी 21। बारिश के बाद नशीबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। बरसाती पानी घरों में दाखिल हो गया, जिससे इलाका मकीन मजीद मुश्किलात से दो चार हो गए। रिपोर्ट कर रहे हैं मुमताज़ जमाली। ये मनाजिर साहिल समंदर के नहीं बल्कि यूसुफ गोट के हैं, जहां चंद घंटों की बारिश से पानी घरों में दाखिल हो गया। बरसाती पानी से मुतासिर मकीनों ने सारा गुस्सा हल्के के मुंतखब नुमाइंदों पर उतार दिया। कहा पीटीआई के उम्मीदवारों को वोट देकर कामयाब कराया, लेकिन मुश्किल वक्त में कोई नहीं आया। धोखा दिया पीटीआई वालों ने कि हम लाइनें डाल रहे हैं, पानी गटर की लाइनें वो बैठी पड़ी हुई हैं, उस पे सिर्फ लोग बैठ के खाना खा रहे हैं, अयाशियां कर रहे हैं, बदमाशियां कर रहे हैं, लेकिन वो जमीन के अंदर नहीं जा रही कि वो जमीन के अंदर जाती तो हमारा पानी निकलता। हमारे बच्चे बीमार, ना खाने को ना पीने को कुछ नहीं होता, बस ये एक बिरयानी की थैली पकड़ा के चले जाते हैं, उसके बाद इनका पता ही नहीं होता कि कहाँ गए। तो जब हमारे घरों के अंदर गली में इतना पानी भरा हुआ है तो हम घर से बाहर कैसे निकले? तो ये घर हमारे डूबे हुए, बच्चे हमारे बीमार हुए, ये देखे एलर्जी होगी इन पानियों की वजह से, इसमें से हम गुजर के आते क्या करें। समाजी तंजीम इंसान दोस्त के सरबराह कैस मंसूर ने अपनी मदद आप के तहत मुतासरा गोट पहुंचकर नकासी आपके इंतजाम किए। 250 घर है, आप यहाँ देखें, इधर देखें, वो सारी खवातीन उनके ना घर पे खाना बना सकती हैं। आप देखें किसकी बुजुर्ग माँ बेटी आए, ऐसे कितनी तकलीफ होती है। तो मैं ये कहूँगा कि कोई भी यहाँ पे, और आज कोई MNA MP आपको कोई नज़र आ रहा है इस इलाके में? लोग अपनी मदद आप कर रहे हैं, ताले लगा के घर जा रहे हैं। हमारा सिलाई सेंटर हमने वहाँ पे कहा लोगों को रहने के लिए, तो ये बहुत जुल्म ज़्यादती है। यूसुफ गोट के मकीनों ने शिकवा किया कि गुज़िश्ता साल भी इसी तरह हमारे घर डूबे थे, लेकिन इस साल भी ज्यादा बारिश हुई तो खदशा है वही सूरत हाल दोबारा न हो जाए, लिहाजा हुक्काम बाला इस पर तवज्जो दें। कैमरामैन एहसन के हमरा, मुमताज़ जमाली, सिटी 21। हालिया बारिशों के बाद की सूरत हाल आपको बताइए। अब आपको बताएं कि मानसून बारिशों का सिलसिला इसी तरह जारी रहेगा। महकमे मौसमियात ने चौथे स्पेल की भी पेश गोई कर दी है। अपडेट करें आपको हम खबर के हवाले से, मानसून बारिशों का सिलसिला जारी है। तीसरा स्पेल है मानसून का, जबकि महकमे मौसमियात की जानिब से चौथे स्पेल की भी पेशन गोई सामने आई है। रिपोर्ट कर रही हैं रबिया खान। सुबह सवेरे हब्स और गर्मी के बाद शहर के मुख्तलिफ इलाकों में एक बार फिर बारिश का आगाज हो गया। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट का कहना है कि आज रात भी कराची में गरज चमक के साथ तेज बारिश का इम्कान है। मानसून के तीसरे स्पेल का सिलसिला तो हफ्ते तक जारी रहेगा, मगर चीफ मेट्रोलॉजिस्ट ने चौथे स्पेल की भी पेश गोई कर दी। एक और लो प्रेशर एरिया की फॉर्मेशन हो रही है इस वक्त बे ऑफ बंगाल में। आज कल हो सकता है किसी वक्त उसकी इस तरह से हो जाए, तश्कील हो जाए, तो उसका ट्रैक भी यही दिख रहा है सिंध की तरफ ही, यानी सदरन पाकिस्तान से मुराद सिंध और साउथ पंजाब, इन इलाकों की तरफ उसका ट्रैक लग रहा है। उसकी मूवमेंट आगे इन्हीं इलाकों की तरफ होगी, तो इसलिए इम्कान है कि 15 या 16 सितंबर से दोबारा से एक स्पेल आ जाए। गुज़िश्ता रोज सबसे ज़्यादा बारिश सरजानी टाउन में 58 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। कैमरा टीम के साथ रबिया खान, सिटी 21। कराची में बारिशों के पेश नज़र PDMA ने हाई अलर्ट जारी कर दिया है। बारिशों और अर्बन फ्लडिंग की सूरत हाल में तमाम DDMOs को मुतल्लिका इदारों से राबते में रहने की हिदायत की गई है।
کراچی سمیت زیریں سندھ میں متوقع بارشوں سے متعلق PDMA کی جانب سے جاری کردہ الرٹ میں کہا گیا ہے کہ بارشوں کی صورتحال میں اربن فلڈنگ کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ تمام DDMOs کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ بلدیاتی اداروں سمیت FWO اور NHA سے رابطے میں رہیں۔ شہر قائد نے 1500 ایکڑ زمین اسپیشل اکنامک زون کے لیے مختص کراچی انڈسٹریل پارک پروجیکٹ پر 7 ارب روپے لاگت آئے گی۔ وفاقی وزیر صنعت و پیداوار خسرو بختیار کہتے ہیں اسپیشل اکنامک زون میں ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کو ون ونڈو آپریشن فراہم کیا جائے گا۔ وفاقی وزیر صنعت و پیداوار خسرو بختیار نے نیشنل انڈسٹریل پارک کا دورہ کیا۔ اس موقع پر پاکستان انڈسٹریل ڈیولپمنٹ کارپوریشن کی انتظامیہ نے اسپیشل اکنامک زونز کے حوالے سے بریفنگ جاری کی۔ اور آپ کو اب بتائیں گے پاکستانیوں کے لیے خوشخبری ہے۔ پاکستان پیٹرولیم نے سندھ میں قدرتی گیس کی کامیاب دریافت کا اعلان کر دیا۔ سندھ میں واقع لطیف بلاک کے جگن 1 کنویں سے گیس کی دریافت ہوئی۔ PPLA کا کہنا ہے کہ اس بلاک کی 37% ملکیت پاکستان پیٹرولیم کے پاس ہے۔ بلاک میں ENI پاکستان اور یونائٹڈ انرجی پاکستان لمیٹڈ بھی 33% کے شراکت دار ہیں۔ صنعت کاروں نے سندھ حکومت کی کہ الیکٹرک کے بلز میں فائر اور کنزروینسی ٹیکس وصولی کی تجویز کو مسترد کر دیا ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں حبیب خان۔ سندھ حکومت کی بجلی کے بلوں میں KMC ٹیکس وصولی کی تجویز، صنعت کاروں کا رد عمل بھی آ گیا۔ صنعت کاروں نے الیکٹرک بلوں میں فائر اور کنزروینسی ٹیکس وصول کرنے کی تجویز مسترد کر دی۔ بزنس مین گروپ کے نائب چیئرمین جاوید بلوانی کا کہنا ہے کہ الیکٹرک کو ایسے ٹیکس وصولی کی ذمہ داری نہیں دی جا سکتی، تمام اسٹیک ہولڈرز کی مشاورت ضروری ہے۔ الیکٹرک کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے جس سے پورا ملک سیٹسفائی ہوا ہو یا یہاں کے مقامی سیٹسفائی ہوں، اور یہ اپنے پیسے وصول کر کے کھا گئے اور اب یہ بولتے ہیں کہ آپ آگے کے آپ وصول کریں، اور بلکہ ان کو اسٹیک ہولڈرز کو اور جو ہے تاجر برادری کو اور جو یہاں کے لوگ مقامی ہیں ان کو آن بورڈ لینا چاہیے، پہلے ان سے مشاورت کرنی چاہیے، ہم یہ کرنے جا رہے ہیں، آپ کیا کہتے ہیں؟ جاوید بلوانی کا کہنا تھا کہ الیکٹرک اب تک لوڈ شیڈنگ ختم نہیں کر سکی اور نہ ہی شہریوں کو ریلیف دے سکی، ایسے ادارے کو ذمہ داری دینا درست نہیں ہوگا۔ کیمرامین شادیب کے ہمراہ حبیب خان، سٹی 21۔ اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافے نے جہاں عوام کی معاشی مشکلات میں مبتلا کر رکھا ہے، وہیں عالمی مارکیٹس میں دالوں کی قیمتوں میں بھی تیزی آ رہی ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں بسیم افتخار۔ شہری ہو جائیں ہوشیار، مہنگائی کی ایک اور لہر آنے کو ہے تیار، دالیں مزید مہنگی ہوں گی۔ عالمی مارکیٹ میں مسالوں اور دالوں کی قیمتوں میں تیزی نے مقامی مارکیٹوں میں مہنگائی کے ایک اور طوفان کے اشارے دے دیے ہیں۔ عالمی مارکیٹ میں 6 ماہ قبل مسور کی دال کی قیمت $350 تھی، تاہم 6 ماہ بعد مسور کی دال کی قیمت $1050 ریکارڈ کی گئی ہے۔ مقامی سطح پر ڈالر مہنگا ہونے سے پہلے ہی دالیں 14% مہنگی ہو چکی ہیں۔ 12-13% تو اسی کا امپیکٹ آ گیا، تو 12-13% بڑی کاسٹ ہوتی ہے۔ اگر 200 روپے کی چیز ہے تو آپ اس کے اوپر 12% لگا لیں تو 24-25 روپے کا فرق آ جاتا ہے، تو یہ بھی تو امپیکٹ ہے نا۔ 24-25 روپے کلو کا مسئلہ بہت بڑی چیز ہوتی ہے کیوں اس پلسز کے لحاظ سے۔ اب پلسز بھی لوگوں کی قوت خرید سے نکل رہی ہیں۔ ہول سیل کی سطح پر دال مونگ 11 روپے مہنگی ہو کر 123 روپے اور چنے کی دال 10 روپے مہنگی ہو کر ہول سیل میں 132 روپے ہو گئی ہے، تو وہیں بازاروں میں منمانی قیمتوں پر دالوں سمیت دیگر اشیاء ضروریات کی فروخت کی جا رہی ہے۔ ہر چیز کی قیمتیں میں اضافہ ہو رہا ہے، اور جس کی وجہ سے تمام مہنگائی کی وجہ سے خریدار کی قوت خرید اب نہیں رہی ہے، تو وہ اپنے حساب سے آٹا خریدتا ہے، دالیں خریدتا ہے، تیل۔ اب آپ آٹے سے زیادہ تو تیل پر ہمیں جو 130 روپے کلو کا اضافہ ہوا ہے۔ تنخواہ دار طبقہ ہو یا یومیہ اجرت کمانے والے افراد، مہنگائی نے غذائی اجناس سمیت دیگر ضروریات زندگی کی اشیاء ہر کسی کی دسترس سے باہر کر دی ہیں۔ کیمرامین حسن اقبال کے ہمراہ بسیم افتخار، سٹی 21 نیوز۔ سری اور سیمنٹ کی قیمت ملکی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکی ہے۔ نیا پاکستان ہاؤسنگ کمیٹی کے ممبر حسن بخشی نے حکومت کو درآمدی سریے پر ریگولیٹری ڈیوٹی ختم کرنے کا مشورہ دے دیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں اشرف خان۔ سستا گھر اب کیسے بنے گا؟ رواں سال 9 ماہ میں 1 ٹن سریا 70,000 روپے مہنگا ہو کر 1,80,000 روپے تک پہنچ چکا ہے۔ ساتھ ہی تعمیراتی شعبے کی اہم جز سیمنٹ بھی 520 روپے سے مہنگی ہو کر 700 روپے فی بوری تک پہنچ گئی ہے۔ نیا پاکستان ہاؤسنگ کمیٹی کے ممبر اور سابق چیئرمین آباد حسن بخشی کا کہنا ہے کہ 3 ماہ پہلے مکمل ہونے والے پروجیکٹ کی تعمیراتی لاگت 3,200 روپے فی اسکوائر فٹ رہی، اور اب نئے پروجیکٹ پر تعمیراتی لاگت 4,500 روپے فی اسکوائر فٹ آ رہی ہے۔ پیچھے ایک نظر آ رہا ہے پروجیکٹ
जो 3 महीने पहले मुकम्मल हुआ है, उसकी कंस्ट्रक्शन कॉस्ट आई है 3200 रुपये स्क्वायर फुट। और आपके सामने एक ये है जिसमें एक्सकेवेशन का काम और फाउंडेशन का काम चल रहा है। इसकी कॉस्ट आनी है 4500 रुपये स्क्वायर फुट। और इसकी जो मेजर वजह है सीमेंट और सरिये की कीमत में बतदरीज इजाफा, कार्टेलाइजेशन। हसन बख्शी ने कहा है कि पाकिस्तान से फी बोरी सीमेंट 400 रुपए में बरामद की जा रही है। मुकामी मार्केट में एक बोरी सीमेंट 700 रुपए तक दी जा रही है। ऐसी सूरत में वजीर आजम का गरीब का अपने घर का ख्वाब भी मुकम्मल होना नामुमकिन हो गया है। और ये जो एक प्राइम मिनिस्टर का विजन है और था, बहुत बेहतरीन विजन है कि हर गरीब आदमी को इस मुल्क में उसका घर मिले और मुनासिब कीमत पे, मुनासिब इंटरेस्ट लेवल पे कर्जे भी मिलें। ये मैं चंद लोग मिलके उनकी उस विजन को मैं कहता हूँ सबोटाज कर रहे हैं। हसन बख्शी ने हुकूमत को मशवरा दिया है कि सरिया सस्ता करने के लिए हुकूमत दरामदी सरिये पर रेगुलेटरी ड्यूटी खत्म करे। कैमरामैन सज्जाद रईस के हमरा अशरफ खान, सिटी 21। कराची में गैर कानूनी तजावुजात के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। मलीर की जिला इंतजामिया ने मेहरान हाईवे पर कार्रवाई करके 160 से ज़ायद दुकानें और प्लाजों को मस्मार कर दिया है। आपको अपडेट करें कि डिप्टी कमिश्नर मलीर घनौर खान लगारी का कहना है कि सरकारी प्रॉपर्टी पर कब्जा हरगिज़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अपडेट करें आपको अहम खबर के हवाले से, क्रैकडाउन जारी है। मलीर की जिला इंतजामिया ने मेहरान हाईवे पर कार्रवाई की है। कार्रवाई की मज़ीद तफसीलात जानते हैं आज़ाद नहरियों से। आज़ाद, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, कराची में सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर जो है गैर कानूनी तजावुज़ात हैं उनके खिलाफ क्रैकडाउन का अमल तेजी से जारी है। आज जो है मलीर का इलाका है मेहरान हाईवे, तो वहाँ पर मलीर की जिला इंतजामिया ने एंटी इंक्रोचमेंट फोर्स के साथ मिलकर बड़ा क्रैकडाउन किया, जहाँ पर मेहराना हाईवे पर 160 से ज़ायद जो दुकानें थी, इमारतें बनी हुई थी, इसके साथ साथ भैंसों के, गाय के बाड़े थे, उनको मसमार कर दिया है। इस हवाले से वहाँ के जो डिप्टी कमिश्नर मलीर के हैं उनका ये कहना है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद किया जाएगा और जहाँ पर भी सरकारी प्लाटिंग पर कब्जा किया गया उनके खिलाफ जो है कार्रवाई की जाएगी। इस हवाले से आज से वहाँ पर जो कार्रवाई का अमल शुरू किया गया है, उसके बाद में दीगर इलाकों के हवाले से भी मुकामी असिस्टेंट कमिश्नर मुख्तार कार से भी रिपोर्ट तलब कर ली गई है कि कहाँ कहाँ कब्जे किए गए उनको ख़त्म किया जाए। इस हवाले से जिले की इंतजामिया हो या कराची शहर इंतजामिया हो, मुकम्मल तौर पर अदालत के अहकाम पर अमल दरामद के लिए डट गई है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आज़ाद, आपने अपडेट किया। शहर-ए-कायद के सबसे बड़े जिना हॉस्पिटल के डॉक्टर्स 15 साल से एक ही ग्रेड पर गुजारने पर मजबूर हैं। आपको बताएं कि रिटायरमेंट करीब आ गई, लेकिन सीनियर डॉक्टर्स को तरक्की देकर अगले ग्रेड में ना भेजा गया। रिपोर्ट कर रहे हैं किफ़ायत अली शाह। अस्पताल में जहां मरीजों को मुश्किलात का सामना है, वहीं मुख्तलिफ शोबाजात में काम करने वाले डॉक्टर्स के पास भी शिकायत के अंबार लगे हैं। शहर के सबसे बड़े अस्पताल में बेशतर सीनियर डॉक्टर्स बरसों से तरक्की न मिलने पर हुकाम से नालां दिखाई देते हैं। 2005 से अब तक डॉक्टरों के ग्रेड न बढ़ सके, यहाँ तक कि रिटायरमेंट करीब आ गई लेकिन तरक्की न मिल सकी। 2005 में मैं प्रमोशन मुझे मिली थी 18 ग्रेड में और उसके बाद अभी तक मैं 19 ग्रेड का वेट कर रही हूँ। 2005 से लेके अभी 2021 तक, तो इतने सालों से मेरी प्रमोशन नहीं हुई। डॉक्टरों ने शिकवा किया कि नर्सिंग समेत दीगर शोबों के मुलाजमीन को तरक्कियां दी गईं, लेकिन उन्हें महरूम रखा गया। यही वजह है कि जिना अस्पताल में वफाक और हुकूमत सिंध के दरमियान जारी सर्द जंग का खुमियाजा डॉक्टरों को भुगतना पड़ रहा है। कंसल्टेंट पैदा कर रहा हूँ, कंसल्टेंट की ट्रेनिंग दे रहा हूँ, लेकिन अफसोस की बात यह है कि सिंध गवर्नमेंट की तरफ से मुकम्मल जो है हमारी तरह लिए कोई जो है मोहब्बत की जो है ना वो नज़र नहीं आती। वफाकी हुकूमत के मातहत चलने वाला जिना अस्पताल 10 साल कबल सूबाई खुद मुख्तारी के नतीजे में सूबा सिंध के हिस्से में आया। डॉक्टरों ने हुकूमत सिंध से अपील की है कि अस्पताल के अखराजात बर्दाश्त करने के साथ उनकी प्रमोशन के मसाइल भी तरजीही बुनियादों पर हल किए जाएं। कैमरामैन आगा रफीक के साथ किफ़ायत अली शाह, सिटी 21। महकमा सेहत सिंध पर 19 ग्रेड के अफसर दादू लोज जहरानी को राज है। एक ही अफसर पर 3 ओहदों की नवाजिशात कर दी गई हैं। 56 ग्रेड का अनोखा अफसर बना दिया गया। सीनियर अफसरान की शिकायत पर सेक्रेटरी सेहत सिंध काजिम हुसैन जतोई ने भी बेबसी का इजहार कर दिया। सिंध सरकार की जानिब से कुछ माह कबल 18 ग्रेड से 19 ग्रेड में तरक्की देकर एडिशनल सेक्रेटरी बनाए जाने वाले अफसर को अब महकमा सेहत पर राज कर दिया गया है। डायरेक्टर पब्लिक प्राइवेट प्रोक्यूरमेंट और डिप्टी सेक्रेटरी एडमिन का भी इजाफी चार्ज देकर 56 ग्रेड का अनोखा अफसर बना दिया गया।
شہر قائد میں کنٹونمنٹ انتخابات کے حوالے سے گہما گہمی عروج پر پہنچ چکی ہے۔ انتخابات میں صرف 2 روز باقی رہ چکے۔ کنٹونمنٹ بورڈ کے لیفٹن وارڈ 33 میں پیپلز پارٹی کے امیدوار ریاض مغل نے ریلی کا انعقاد کیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں جاوید قائم خانی۔ کی طرح شہر قائد کے 6 کنٹونمنٹ بورڈ میں بھی بلدیاتی انتخابات کے سلسلے میں گہما گہمی عروج پر پہنچ گئی۔ سیاسی جماعتوں کی جانب سے انتخابی مہم کے سلسلے میں ریلیاں اور کارنر میٹنگ منعقد کی جا رہی ہیں۔ لیفٹن کے وارڈ نمبر 3 میں پیپلز پارٹی کے امیدوار ریاض مغل نے ریلی نکالی۔ ریاض مغل کا کہنا تھا کہ پہلی بار پیپلز پارٹی نے کنٹونمنٹ انتخابات میں امیدوار میدان میں اتارے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے پہلی مرتبہ یہاں پر نچلی سطح پہ بلدیاتی انتخابات کے لیے اپنا کینڈیڈیٹ نامزد کیا ہے۔ اس سے پہلے کبھی پیپلز پارٹی کا کوئی نمائندہ یہاں کام کرنے کے لیے نہیں آیا۔ ڈیفینس فیز 2 ایکسٹینشن سے نکالی گئی ریلی جامی کمرشل پر پہنچی۔ شرکا سے خطاب میں پی پی رہنما زین شیخ نے کہا کہ جیت کر عوام کے مسائل حل کریں گے۔ باقی شہروں کے اندر بھی یہ کام ہو رہا ہے، جس طرح سے مرتضیٰ وہاب نے کل بھی کہا تھا کہ میں چاہتا ہوں کہ پورے جو ہے کراچی میں بلدیاتی انتخابات ہوں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اگر ہمارا کینڈیڈیٹ جیتا تو ہم اپنے ساتھ میں جتنی بھی کچی آبادیاں ہیں انشاءاللہ اس کو ساتھ لے کر چلیں گے۔ کنٹونمنٹ بلدیاتی انتخابات میں صرف 2 روز باقی ہیں۔ کراچی کے 6 کنٹونمنٹ بورڈ کے 4,66,522 رجسٹرڈ ووٹرز 12 ستمبر کو اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ کیمرامین آصف تغلق کے ساتھ جاوید قائم خانی، سٹی 21۔ آگے بڑھیں، اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کریں۔ کرونا وائرس کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کیا، اور اب آپ کو بتائیں کہ ایڈمنسٹریٹر کراچی، ترجمان حکومت سندھ اور مشیر قانون بیرسٹر مرتضیٰ وہاب نے باغ ابن قاسم کا دورہ کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کے ایم سی کو بہترین طرز پر شہریوں کی خدمت کی طرف گامزن کریں گے۔ مزید تفصیلات محمد کامران کی اس رپورٹ میں۔ ماضی میں گند اور کچرے کے 22 پارکس عوام کے لیے بند کر دیے گئے تھے، تاہم ایڈمنسٹریٹر کراچی بیرسٹر مرتضیٰ وہاب ایک مرتبہ پھر سے شہر کی خوبصورتی کو بحال کر کے تفریحی پارکس کو عوام کے لیے کھول دینے کے لیے متحرک نظر آتے ہیں۔ بیرسٹر مرتضیٰ وہاب نے سٹی 21 سے خصوصی گفتگو میں کہا کہ کراچی میں سبززار دیکھنے کو نہیں ملتا تھا، تو یہ پارک ایک طریقے سے سکسیس اسٹوری ہے۔ یہاں کے درخت اور سبززار دیکھنے والوں کو خوبصورت نظارہ پیش کرتے ہیں۔ بڑا مشکل ہے اس کو سمجھنا کہ کراچی شہر ہے، کیونکہ ہمیں لگتا ہے کراچی شہر میں جیسے سبزہ نہیں ہے، ہریالی نہیں ہے، بٹ یہ ہے سکسیس سٹوری کہ یہاں پر درخت بھی ہیں، گھاس بھی ہے، اور آپ یہ دیکھیں سیدھا سمندر کا ویو ہے، تو اس سے بہتر ویو میرے خیال میں آپ کو مل نہیں سکتا۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی نے کہا کہ کے ایم سی اپنے فنڈز پر چلنے والا ادارہ بن جائے گا اور شہریوں کے لیے سہولت کا باعث بن جائے گا۔ اس پارک کو ہم یوزر فرینڈلی بنائیں گے اور شہریوں کو ویلکم کریں گے کہ وہ اس پارک میں آئیں۔ مرتضیٰ وہاب نے کہا کہ باغ ابن قاسم میں محفوظ پارکنگ، فوڈ کے بہتر انتظامات، فش ایکویریم اور خوبصورت سبززار شہریوں کا استقبال کرنے کو تیار ہے۔ ہم یہاں پر کچھ اچھے ریسٹورنٹس بنا رہے ہیں تاکہ لوگ کھائیں پیئیں بھی، ایک اچھی ایکٹیویٹی شہر میں ہماری ہے، اور پھر پارکنگ کی بھی فیسلٹی ہے، اس کے بعد گھر چلے جائیں۔ یہ جس جگہ ہم کھڑے ہیں اس کے نیچے فش ایکویریم کے ایم سی بنانے جا رہی ہے تاکہ اگین ہمارے بچوں کو ایک اچھی تفریح کی سہولت ملے۔ مرتضیٰ وہاب روزانہ شہر کے دوروں کے موقع پر ترقیاتی منصوبوں کا معائنہ تو کرتے ہی ہیں، ساتھ ہی اربن فارسٹ کے تحت لگائے گئے درختوں، پودوں اور پارکس کی بحالی کی صورتحال میں بھی خصوصی طور پر دلچسپی لیتے ہوئے جائزہ لیتے ہیں۔ کیمرامین حسن اقبال کے ہمراہ محمد کامران، سٹی 21۔ وفاقی وزیر صنعت و پیداوار خسرو بختیار کے پاکستان اسٹیل کے دورے کے موقع پر آل امپلائیز ایکشن کمیٹی نے نجکاری اور غیر قانونی برطرفیوں کے خلاف احتجاج کیا۔ ملازمین نے اسٹیل ملز کو لوٹنے والوں کے کڑے احتساب کا مطالبہ کر کے بینرز بھی اٹھا رکھے تھے۔ ایکشن کمیٹی ممبران اور ملازمین نے ہیڈ آفس پر احتجاج اور شدید نعرے بازی کی۔ تجاوزات کے خلاف آپریشن کے حوالے سے سندھ حکومت کی ہدایات پر ضلع کیماڑی میں بھی کام شروع کر دیا گیا۔ سندھ حکومت کی ہدایت پر ضلع کیماڑی میں 3 کمیٹیاں تشکیل دی گئی ہیں، جس میں ڈیمولیشن، سب ڈویژن لیول اور سپرویژن کمیٹیاں شامل ہیں۔ متعلقہ کمیٹیاں ڈپٹی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر، ایس ایس پی اور ڈائریکٹر اور ڈائریکٹریٹ SBCA پر مشتمل ہوں گی۔ پاک بحریہ کے 3 ریئر ایڈمرلز کو وائس ایڈمرل کے عہدے پر ترقی دے دی گئی ہے۔ ترقی پانے والوں میں وائس ایڈمرل عمران احمد، وائس ایڈمرل نوید اشرف اور وائس ایڈمرل اویس احمد بلگرامی شامل ہیں۔ ٹریڈنگ کارپوریشن آف پاکستان کا دوسرا بحری جہاز درآمدی گندم لے کر کراچی بندرگاہ پر پہنچ چکا ہے۔ درآمدی گندم پاسکو کو سپلائی کی جائے گی۔
ٹی سی پی کے مطابق وفاقی حکومت کی ہدایت پر پاسکو اور صوبائی حکومتوں کے لیے گندم درآمد کی گئی ہے۔ بحری جہاز ایم وی کنگ بٹن چون 1300 میٹرک ٹن درآمدی گندم لے کر پہنچا۔ درآمدی گندم پاسکو کو سپلائی کی جائے گی۔ ایک دن میں 41 پیسے مہنگا ہو کر ڈالر مزید بلند ہو چکا ہے، 167 روپے 66 پیسے پر آ گیا۔ رپورٹ کے مطابق 4 ماہ میں انٹر بینک میں ڈالر 15 روپے 38 پیسے مہنگا ہوا۔ روپیہ پھر ہوا ہلکان، ایک دن میں انٹر بینک میں ڈالر 41 پیسے پھر مہنگا ہو گیا۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق انٹر بینک میں ڈالر بڑھ کر ایک سال کی بلند سطح 167 روپے 66 پیسے پر بند ہوا، جبکہ اوپن مارکیٹ میں 30 پیسے مہنگا ہو کر 168 روپے 50 پیسے کا ہو گیا۔ رپورٹ کے مطابق 4 ماہ میں انٹر بینک میں اب تک ڈالر 15 روپے 38 پیسے مہنگا ہو چکا ہے۔ صدر فوریکس ایسوسی ایشن ملک بوستان کا کہنا ہے کہ ڈالر کی قدر بڑھنے سے مہنگائی کی رفتار مزید بڑھ جائے گی۔ ایکسپورٹ ہماری دن بدن کم ہو رہی ہے۔ پچھلے 2 مہینے کا میں نے ڈیٹا دیکھا ہے، ٹارگٹ جو 3 ارب تھا اس میں 2 ارب 30 کروڑ آئی، پچھلا اگلا ٹارگٹ 2 ارب 50 کا تھا اس میں 2 ارب 25 کروڑ آئی ہے۔ تو اپنی امپورٹ بل بھی ہمارے اس وقت 5 ارب سے زیادہ ہو گئے ہیں، تو ہمیں اس چیز کو مد نظر رکھ کے اپنی ایکسپورٹ کو بڑھانا ہوگا۔ انٹر بینک کے بعد اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر سمیت دیگر کرنسی مہنگی ہو گئیں اور یورو 50 پیسے بڑھ کر 199 روپے اور برطانوی پاؤنڈ بھی 50 پیسے بڑھ کر 233 روپے پر پہنچ گیا۔ اوپن مارکیٹ میں اماراتی درہم 10 پیسے بڑھ کر 46 روپے 30 پیسے اور سعودی ریال 20 پیسے اضافے سے 44 روپے 80 پیسے میں ملنے لگا ہے۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کہتے ہیں کہ حکومت جس طرح امریکی انخلا کے لیے سنجیدہ تھی، اسی طرح عافیہ صدیقی کی رہائی کے لیے بھی کوششیں کرے۔ انہوں نے مشرف دور میں امریکہ کے حوالے سے کیے گئے افراد کی رہائی کے لیے کمیشن کے قیام کا بھی مطالبہ کیا۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے شہر قائد میں عافیہ صدیقی کی والدہ کی عیادت کی اور ہمشیرہ فوزیہ صدیقی کے ہمراہ پریس کانفرنس کے دوران حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا کہ ماضی کی حکومتوں سمیت موجودہ حکومت نے کوئی نتیجہ خیز اقدامات نہیں اٹھائے۔ عمران خان نے حکومت میں آنے سے پہلے عافیہ کی واپسی کے حوالے سے وعدے کیے تھے۔ قومی اسمبلی میں، سینٹ میں، صوبائی اسمبلیوں میں بارہا حکومت سے یہ مطالبہ کیا جاتا ہے کہ ان کے رہائی کے لیے حکومت اپنی ذمہ داری پوری کرے۔ سراج الحق نے مزید کہا کہ پرویز مشرف خود اعتراف کر چکے ہیں کہ ڈالروں کے عوض لوگوں کو امریکہ کے حوالے کیا گیا تھا، لہٰذا اس حوالے سے کمیشن تشکیل دیا جائے۔ 2003 میں ان کو ایک سازش کے تحت گرفتار کیا گیا اور پھر امریکیوں کے حوالے کیا گیا، اور 2008 میں نیو یارک کی ایک عدالت میں ان پر کیس چلا کر ایک جعلی مقدمے میں ان کو 86 سال سے جیل کی سزا سنائی گئی۔ اس موقع پر فوزیہ صدیقی نے کہا کہ عافیہ کی رہائی پورے پاکستان کا مطالبہ ہے، لہٰذا حکومت اپنے وعدوں کو عملی جامہ پہنائے۔ جب سے عافیہ کا یہ واقعہ ہوا ہے ہمیشہ ہمارا ساتھ دیا ہے، ہر کارکن نے ہمارا ساتھ دیا ہے اور عافیہ کے لیے آواز بلند کی ہے، اور یقیناً یہ موقع اور یہ وقت ایسا ہے کہ اگر اس کو بھی کھو دیا تو پتہ نہیں اپنے ملک کو کہاں لے کر ڈوبیں گے۔ فوزیہ صدیقی نے مزید کہا کہ ہر سال عافیہ کی رہائی کے مواقع آئے لیکن حکومت نے کوئی قدم نہیں اٹھائے۔ فوزیہ صدیقی نے سراج الحق کا شکریہ ادا کیا اور بولی جماعت اسلامی کے کارکنوں نے ہر میدان میں ہمارا ساتھ دیا۔ شہر قائد میں ایک ایسا قبرستان بھی موجود ہے جو رقبے کے لحاظ سے تو زیادہ بڑا نہیں، لیکن یہاں بڑے بڑے لوگ ضرور دفن ہیں۔ شارع فیصل پر گورا قبرستان کے عقب میں مسلح افواج کا قبرستان ہے۔ اس قبرستان میں بری، بحری اور فضائی فوج سے تعلق رکھنے والے افراد، ان کے اہل خانہ اور زندگی کے مختلف شعبوں میں نمایاں خدمات انجام دینے والے افراد کی آخری آرام گاہیں ہیں۔ اس قبرستان کی وجہ شہرت پائلٹ آفیسر راشد مناز شہید نشان حیدر کی قبر ہے۔ اس قبرستان میں جیسا کہ میں نے بتایا راشد مناز شہید اور راشد مناز واحد نشان حیدر ہیں جن کا تعلق پاکستان ایئر فورس سے تھا۔ راشد مناز شہید سے قبل یہاں دفن ہونے والوں میں بڑا نام پاکستان کے تیسرے گورنر جنرل ملک غلام محمد کا ہے، جن کا انتقال 1956 میں ہوا۔ ان کی اہلیہ بادشاہ بیگم کی قبر بھی یہاں موجود ہے۔ راولپنڈی سازش کیس کے مرکزی کردار میجر جنرل اکبر خان اور بھارت میں پاکستان کے سابق سفیر اور ممتاز قانون دان AK بروہی بھی یہیں آسودہ خاک ہیں۔ نامور صحافی اقبال حسن بڑنی اور مشہور شاعر سراج الدین ظفر
समेत जमीलुद्दीन आली और उनकी अहलिया तैयबा बानो की खबरें भी यहाँ मौजूद हैं। सिराजुद्दीन जफर की खबर पर उनका मशहूर शेर दर्ज है। फौजी कब्रिस्तान में तहरीक पाकिस्तान के रहनुमा और अमेरिका में पहले पाकिस्तानी सफीर मिर्जा अबुल हसन इस्फहानी और उनकी अहलिया कमर इस्फहानी की खबर भी मौजूद है। तहरीक पाकिस्तान ही के एक और रहनुमा और बरतानिया में पहले हाई कमिश्नर हबीब इब्राहिम रहमतुल्लाह और उनकी अहलिया जुबैदा हबीब की आखिरी आरामगाह भी यहीं मौजूद है। स्कॉच के अजीम खिलाड़ी रोशन खान और उनके बड़े बेटे तूरसम खान जो दौरान खेल कोर्ट में गिरकर इंतकाल कर गए थे, उनकी कब्रों समेत तूरसम खान की अहलिया बिल्किस खान की कब्र भी यहीं है। आर्मी कब्रिस्तान में राशिद बिना समेत शोदा की आखिरी आरामगाहें मौजूद हैं, जिन्होंने अपनी जानों का नजराना पेश करके वतन अजीज़ को महफूज रखा और दुश्मन के अज़ाइम को खाक में मिला दिया। कैमरामैन हमजा राजपूत के साथ वाजिद रज़ा इस्फहानी, सिटी 21।